बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नाज़रीन, अभी आप देख रहे थे 29 तारीख से काल जो दी गई आज़ाद कश्मीर जो हमारा है, पाकिस्तान का हिस्सा है, हम तो पाकिस्तान का हिस्सा ही समझते हैं। वहाँ की एक तहरीक उठी वहाँ से कि जी पहले भी कुछ अर्सा पहले हुई थी और उसमें ये था कि जी आटा महंगा है, फिर बिजली महंगी है, तो हुकूमत ने उनकी बात मान ली। बिजली भी सस्ती कर दी गई और आटा भी सस्ता हो गया। उनके कोई 38 पॉइंट्स थे जिस पे वो हुकूमत से रियायत लेना चाह रहे थे, और उसमें एक बड़ा अहम पॉइंट था जिसमें उन्होंने कहा जी कि उनकी वो जो असम्बली है उसमें 12 सीटें जो मुहाजरीन की होती हैं वो उन्हें दी जाएं। ये मुजाहरे पुरअमन थे, फिर पुरतशद्दुद हो गए और शदीद तशद्दुद किया गया इस्लामाबाद की पुलिस पे। उनकी वर्दियाँ सड़कों पे लटकी नज़र आईं, जवान ज़ख्मी हुए। मेरी इतला के मुताबिक तकरीबन 200 से 300 जवान जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हुए। फिर ये था कि जी वो जब वापस आए हॉस्पिटल में एडमिट थे, उनके जिस्म पे बेतहाशा तशद्दुद था जो किया गया। बकौल जो वो हैं वहाँ के आज़ाद कश्मीर के लोग, उन्होंने कहा जी पुलिस ने हम पे फायरिंग की, हम पे लाठी चार्ज किया, जिसकी वजह से सब कुछ हुआ। बिलाखिर ये हुआ कि जी उनके तमाम मुतालबात मान लिए गए, रात साइन वाइन भी हो गए। मैं जो आज आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ उस चीज़ को कि जी मुझे 2014 का वो धरना याद आ गया जिसमें मैंने बतौर डीएसपी डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस ड्यूटी की। उस वक्त मेरी पोस्टिंग जो थी पंजाब कांस्टेबलर में थी और हमें फिर मुल्तान से भेजा गया। मियां इरफान उल्ला जो थे उस वक्त एसपी थे, और हम जी रवाना हुए। पहले कुछ दिन हमने लाहौर में ड्यूटी की। अगस्त का महीना था जी, बड़ी हब्स गर्मी शदीद। और फिर ये हुआ कि जी हमें फिर भेज दिया गया जी इस्लामाबाद में। शुरू शुरू में हमारे पास वेपन्स थे, हमारे जवानों के पास असला था, लाठियाँ थीं, लेकिन बाद में हमसे ले लिए गए, तमाम वेपन ले लिए गए। और इवन जो हमें गनें दी गई उसमें वो प्लास्टिक के जो कारतूस होते हैं, छरे, वो वाली गनें थीं। वो भी एक जो प्लेटून है, अगर वो 27 लोगों की प्लेटून है तो उसमें आप देखें कि 2 लोगों के पास वो गनें थी और बाकियों के पास वो बारीक बारीक डंडे, और जो साथ में वो जो थी शील्ड थी वो बड़ी फजूल सी हुआ करती थी। अब तो बहुत बेहतर हो गया, उसके बाद शायद इदारों ने और हुकूमत ने वो सारी चीज़ें खरीदी। मैं जो आपको सुनाना चाह रहा हूँ कि जी पैट के जो लोग होते थे वो किस तरह तशद्दुद किया करते थे। इसी तरह डंडों में वो जो थे कील ठोके हुए और कोने उनके निकले हुए, और जिस जगह पे वो लगता था वहाँ वो चीर फाड़ देता था जिस्म पे। सर में लगा तो मजरूब हुए, जवान उसमें शहीद भी हुए हमारे पुलिस के। फिर इसी तरह दूसरी पार्टी जो थी जिसमें पैट और पीटीआई थे, इनके मुजाहरे, इनके वो सब कुछ चलता रहा। लेकिन हुकूमत बैकफुट पे नज़र आई। उसकी बहुत सी वजूहात हैं जो हमें भी मालूम है, शायद आप दोस्त भी जानते हैं। कहा जाता है कि उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट है उनकी आशीर्वाद हासिल थी, और मैं इसका चश्मदीद गवाह भी हूँ, क्योंकि हमारे सामने जो खाने माने बाकी चीज़ें आती थीं। और एक दफ़ा मुझे याद है कि एक रात को जब भरपूर हमने उन पर हमला किया और हमें धकेल दिया, पीटीआई और पैट वालों को हमने जो कौमी असम्बली का एरिया है उसमें, और ये पसपा हो गए थे। लेकिन फिर ऊपर से ही हुक्म आया कि जी नहीं, अब वो शेलिंग बंद कर दी जाए। उस दिन ये सारा धरना ख़त्म हो जाना था लेकिन रोक दिया गया। नाज़रीन, मैं इसमें बहुत से लोग खुश भी हैं कि जी इस्लामाबाद पुलिस के साथ जो हुआ वो बड़ा अच्छा हुआ है। इस्लामाबाद पुलिस जो है उसके कुछ मैसेजेस भी मैंने सुने कुछ लोगों के जी कि आज़ाद कश्मीर वालों ने हमें बताया नहीं कि हमारी ड्यूटी कौन सी जगह पे होनी चाहिए। तो मुझे याद आ गया कि जब हम लोग गए थे तो इस्लामाबाद पुलिस वाले यही हाल हमारे साथ करते थे, पंजाब पुलिस और बाकी जो नफरी थी उनके साथ, कि इनको हमें ऐसी जगहों पे खड़ा किया जाता था जहाँ से भागने का रास्ता ही नहीं होता था। हमें पता नहीं था रास्ता किधर से है और कहाँ से जाता है। और ये इस्लामाबाद वाले ज़ाहिर है सारी ज़िंदगी उनकी वहीं सर्विस होती है, इन सबको रास्तों का पता होता था। और ये जब भी वो अटैक होता था पैट वालों की तरफ से, क्योंकि पैट वाले ज़्यादा हमला करते थे, पीटीआई वाले नहीं करते थे। वो शाम को आते थे अपनी मौज मस्ती करके, उनका धरना होता था वो कंटेनर पे और फिर वो ख़त्म हो जाता था।
لیکن جو پیٹ والے ہیں وہ بڑے ٹرینڈ لوگ تھے، اور وہ بڑے ٹرینڈ تھے، اور ان کے پاس وہ غلیلیں تھیں، اور وہ پتھر جب مارتے تھے پیچھے ان کے بیگ لٹکے ہوتے تھے، اور وہ پتھر جو آتا تھا، جو ہماری وہ پتلی سی شیلڈ تھی، وہ اسے توڑ دیتا تھا۔ جب سڑک پہ وہ پتھر پڑتا تھا گولی کی طرح آتا تھا، اور کسی کے سر میں، کسی کے بازو میں، بے تحاشا لوگ اس میں زخمی ہوئے۔ اور اب یہی حال اسلام آباد والوں کے ساتھ ہوا ہے۔ دونوں سائڈ سے آپ دیکھیں کہ جی اب امن بھی ہو گیا، وہ معاہدے بھی ہو گئے، ان کے مطالبات بھی مان لیے گئے، آزاد کشمیر کے جو دوست ہیں ان کے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جن ملازمین کے ساتھ زیادتی ہوئی، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی وہ آزاد کشمیر کے جو لوگ زخمی ہوئے یا جو شہید ہوئے وہ بھی شہید ہیں، جی ظاہر ہے، تو ان کو پیسے دیے جائیں گے، معاوضہ دیا جائے گا، اسی طرح جو زخمی ہیں انہیں بھی پیسے دیے جائیں گے۔ لیکن جو پولیس کے جوان زخمی ہوئے یا شدید مضروب ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ یہ سارا قصہ سنانے کا جو پچھلا میں نے آپ کو واقعہ سنایا 2014 سے لے کے دھرنوں سے لے کے اب تک جتنے دھرنوں میں، پھر آپ وہ دیکھیں کہ ایک اور مذہبی جماعت بھی ہے ہماری، ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی، جب دور تھا پی ٹی آئی والوں کا، انہوں نے بھی بے تحاشا ان کو مضروب بھی کیا، ان کے جوان بھی شہید ہوئے۔ اسی طرح ہمارے ایک ڈی ایس پی ہیں، ان کو اٹھا کے لے گئے، ان پہ تشدد ہوا، اور انہوں نے یرغمال بنایا ہوا تھا بہت پولیس والوں کو، جسے بعد میں آزاد کرایا گیا۔ تو کیا ہوا ان کیسز کا؟ بات یہ ہے کہ کیا جتنے کیسز درج ہوئے اس وقت میں 780 بھی لگا ہوگا، کدھر گئے وہ کیسز؟ جو جوان شہید ہوئے، سڑکوں پہ مارے گئے ہمارے، جن کے سر میں کیل والے ڈنڈے لگے ہوئے تھے، جن کو فائر مارے گئے، یا دوسری سائڈ پہ بھی اسی طرح ہوا، چاہے وہ پیٹ کے لوگ تھے، چاہے وہ مذہبی جماعت جو ہیں ہماری وہ اس کے تھے، اور اسی طرح پی ٹی آئی کے جو اس وقت تو نہیں ہوئے تھے لیکن جو اب ہنگامے ہوئے ہیں اس میں جو پی ٹی آئی والے شہید ہوئے یا مضروب ہوئے، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ان مقدمات کا کیا ہوتا ہے۔ لیکن کہنے کا مقصد یہی تھا کہ جی وقت گزر جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر قانون صحیح ہو، یہ ہمارا انصاف ہو، عدلیہ ہمارے عدالتیں ہمارے صحیح کام کریں، کسی کا اثر نہ ہو، تو پھر شاید یہ بہتر ہو سکتا ہے۔ نہیں تو پھر اسی طرح دھرنے بھی ہوں گے، اسی طرح جلسے جلوس بھی ہوں گے، اسی طرح پولیس والے بھی مریں گے، پولیس والے زخمی بھی ہوں گے۔ جو حال ان کا آزاد کشمیر میں ہوا، پہاڑی ایریا جہاں سے بھاگنے کا راستہ بھی نہیں ہے، اور جس طرح ان کی وردیاں اتاری گئیں، جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، وردی کی تذلیل ہوئی، تو اس کا کون حساب دے گا جی؟ اور ٹھیک ہے، آپ نے مطالبات مان لیے، خود کو بچانے کے لیے، اسٹیٹ کو بچانے کے لیے آپ نے بہتر کیا، لیکن کیا وہ بھائی جو کسی بہن کا بھائی جو زخمی، کسی بھائی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کا باپ بری طرح مضروب ہیں، دیکھے نہیں جاتے ہیں ان کے زخم، اور ان کا کیا ہوگا؟ جواب یہی ہے کہ جی کچھ نہیں ہوگا، اور سب امن ہو گیا جی، بات ختم ہو گئی، مضروب پڑے رہیں گے کہیں نہ کہیں، خود ہی اپنا علاج کراتے رہیں گے، کسی کی ٹانگ نہیں، کسی کا بازو نہیں، تو ٹھیک ہو جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔